आज का हमारा विलाग पाकिस्तान में बसने वाले जज्बाती अवाम के लिए तल्ख हक़ाइक़ पर मबनी है और पाकिस्तान में बसने वाले अक़ल, शऊर, फ़हम, फ़रासत और बसीरत रखने वाले अवाम के लिए दिलचस्प हक़ाइक़ पर मबनी है। और ये व्लॉग दरअसल पाकिस्तान के अंदर जो पॉलिटिकल सिनेरियो है, जो पिछले कुछ सालों से एक जो पाकिस्तान के अंदर जो पॉलिटिकल एक अफरा-तफ़री, एक अनार्की आपको नज़र आ रही है, उस कॉन्टेक्स्ट में बिलख़ुसूस पाकिस्तान की जो एक मकबूल शख्सियत है, यानी साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान, उनकी हुकूमत पर जब अदम एतमाद पेश किया गया, तो उस अदम एतमाद के नतीजे में जब उनकी हुकूमत ख़त्म हुई और उसके बाद नए इंतखाबात की राह हमवार हुई, तो इस सारे सिनेरियो से रिलेटेड हमारा ये व्लॉग है आज का। और उसमें बिलख़ुसूस आज हम जिस चीज़ का तज़किरा करना चाहते हैं, इससे पहले कि हम उस बात पर आएँ, ये कुछ इमरान खान की जो हुकूमत गिराई गई, गो कि वो जो प्रोसीजर अडॉप्ट किया गया, बज़ाहिर जो प्रोसीजर अडॉप्ट किया गया था इमरान खान की हुकूमत को हटाने के लिए, ख़त्म करने के लिए, वो मुकम्मल तौर पर एक आइनी प्रोसीजर था, वो एक कानूनी प्रोसीजर था। यानी आइन के अंदर ये दर्ज है कि अगर किसी वज़ीर-ए-आज़म के खिलाफ अदम एतमाद, यानी उसका जो पार्लिमान है, जो कौमी असम्बली के मेंबर्स हैं, जो वज़ीर-ए-आज़म का इंतखाब करते हैं, वही अगर उस पर अदम एतमाद का इज़हार कर दें और उसको हटाना चाहें, तो उनको मुकम्मल तौर पर इख्तियार है कि अगर उनकी अक्सरियत हो, तो वो अक्सरियत से जिस तरह उसको इंतखाब कर सकते हैं, इसी तरह उससे उसको अक्सरियत के साथ उसको वज़ीर-ए-आज़म की पोज़ीशन से हटा भी सकते हैं। लिहाज़ा मुकम्मल तौर पर ये एक आइनी प्रोसीजर, एक कानूनी प्रोसीजर इख्तियार किया गया और इमरान खान की हुकूमत गिराई गई। मगर इमरान खान के बकौल कि उनकी ये जो हुकूमत बज़ाहिर अपैरेंटली जिसको बाकायदा एक आइनी प्रोसीजर के तहत, कानूनी प्रोसीजर के तहत ख़त्म किया गया, इमरान खान साहब के बकौल के दरअसल इस आइनी और कानूनी प्रोसीजर के पीछे कुछ खुफिया ताकतें मुलव्वस थीं। और उस जो ही इमरान खान की हुकूमत गिराई और इमरान खान ने अपनी हुकूमत गिराए जाने का सबसे बड़ा जो पहला बयानिया, सबसे पहला जो रस्मी बयानिया और पहला वर्जन जो इमरान खान ने डंके की चोट में बबांगे दौल हज़ारों अवाम के सामने जलसा आम में आकर बयान किया, हम आपको ये याद दहानी करवाना चाहते हैं कि वो बयानिया ये था कि इमरान खान ने कहा, एक ख़त लहराते हुए मैं पब्लिक के सामने, पूरी दुनिया के सामने, मीडिया के सामने इमरान खान ने ये बयानिया अपना वर्जन दिया कि मेरी हुकूमत को गिराने में अमरीका का हाथ है। और इस जो इल्ज़ाम इमरान खान ने अमेरिका पर लगाया, इसकी मज़ीद तफ़सील देते हुए उन्होंने कहा कि अमेरिका के अंदर अमेरिका का एक सफारतकार जिसका नाम है डोनाल्ड लू, उसने पाकिस्तानी सफारतकार, बल्कि अमेरिका के अंदर पाकिस्तानी जो सफारतकार है, उससे दौराने मीटिंग और दौराने गुफ्तगू इमरान खान की हुकूमत को गिराने की धमकी दी। उस अमेरिकी शख्स ने, वो शख्स जो कि पार्लियामेंटेरियन भी है, वो सफारतकार भी रहा है, उसने पाकिस्तानी सफारतकार को इमरान खान की हुकूमत को गिराने की धमकी दी थी। और पाकिस्तानी सफारतकार ने उस अमेरिकी सफारतकार के साथ जो गुफ्तगू हुई और जो वो धमकी उसने सुनी, उसने हूबहू उस धमकी को पाकिस्तानी वज़ारत ख़ारजा तक पहुँचाया। क्योंकि पाकिस्तान से बाहर जितने भी सफारतकार, सफ़ीर जो होते हैं, वो जिन-जिन ममालिक में अंदर उनको सफारतकारी के लिए भेजा जाता है, उनकी ये बेसिक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो उस मुल्क के अंदर पाकिस्तान के हवाले से या पाकिस्तानी हुकूमत के हवाले से किसी किस्म की भी जितनी गुफ्तगू वो जिस मीटिंग के दौरान जो चीज़ें तय पाती हैं, चाहे वो पाकिस्तान के अंदर सियासत के हवाले से या दीगर कोई माशी सरगर्मियों के हवाले से या किसी हवाले से भी, कोई इंपॉर्टेंट चीज़ जो भी डेवलपमेंट होती है, उसको वो वज़ारत ख़ारजा में, क्योंकि वज़ारत ख़ारजा उनकी निगरानी करती है, वज़ारत ख़ारजा के अंडर आते हैं, लिहाज़ा वो वज़ारत ख़ारजा को बाकायदा रोज़ाना की बुनियाद पर या उनका जो भी अपने प्रोसीजर तय है वीकली बुनियादों पर, वो ख़त-ओ-किताबत के ज़रिए उस सारी डेवलपमेंट के हवाले से आगाह करते रहते हैं। इमरान खान के बकौल के हमारे अमेरिका में जो मुकर्रर सफारतकार हैं, उन्होंने कुछ अरसा कबल, यानी इमरान खान की हुकूमत गिराए जाने से कुछ अरसा कबल ही ये बात वज़ारत ख़ारजा को बता दी थी कि मेरी आज अमेरिका के अंदर डोनाल्ड लू नामी शख्स से मुलाकात हुई, तो उसने इमरान खान की हुकूमत गिराने की धमकी दी कि ये शख्स हमारे मफादात के मुखालिफ सिमत में काम कर रहा है, लिहाज़ा हमें उसकी हुकूमत को जो है वो, इसकी हुकूमत जो है वो हमसे मांग रही है और उन्होंने नाराज़गी का इज़हार किया था, लिहाज़ा इससे हम ये अख़ज़ कर सकते हैं कि हमारी हुकूमत किसी वक्त भी गिरा सकते हैं। और आज जो ही इमरान खान की हुकूमत अदम एतमाद के ज़रिए बज़ाहिर आइनी तरीक़ाकार से गिराई गई, इमरान खान ने कहा कि इस आइनी तरीक़ाकार के पीछे अमेरिका बादर मुलव्वस है और अमेरिका बादर का वो डोनाल्ड लू बिलख़ुसूस इस काम में मुलव्वस पाया गया। और इमरान खान ने इस बयानिए को ज़बरदस्त तरीके से बेचा और पाकिस्तानी अवाम, जज्बाती अवाम ने इसको ज़ोर शोर के साथ खरीदा, बल्कि पाकिस्तान के अंदर दीनदार तबकों ने उस आम लिबरल और सेकुलर अवाम से ज़्यादा बढ़ चढ़ कर खरीदा। तमाम मकातब फ़िक्र के शिया सुन्नी अवाम और उलमा ने उसको डंके की चोट पर भरपूर तरीके से न सिर्फ वेलकम किया, बल्कि इस बयानिए को खरीदा। अब आते हैं हम इस जिस तनाजुर में आज का ये व्लॉग कुछ हक़ाइक़, जज्बाती अवाम के लिए तल्ख़ हक़ाइक़ और समझदार और अक़ल और शऊर और फ़हम और फ़रासत रखने वाले अफ़राद के लिए कुछ दिलचस्प हक़ाइक़ पेश करने के लिए ये व्लॉग हमने वो बनाने का इरादा किया। आज आपने एक बहुत बड़ी जो एक खबर इस वक्त पूरी दुनिया के मीडिया पर, बिलखसूस पाकिस्तान के मीडिया, सोशल मीडिया, रेगुलर मीडिया, प्रिंट मीडिया भरा हुआ है इस खबर से। वो क्या खबर है कि उसी अमेरिका बादर ने और उसी डोनाल्ड लू ने, जिस पर इमरान खान साहब ने अपनी हुकूमत गिराने का इल्ज़ाम लगाया था, आज एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है। वो ये कि उसी अमेरिका ने, यानी इमरान खान के दुश्मन अमेरिका ने, उसी डोनाल्ड लू ने, यानी इमरान खान के दुश्मन डोनाल्ड लू ने, जिन्होंने इमरान खान की हुकूमत गिराई, आज उन्होंने अमेरिका की पार्लियामेंट के अंदर उन पार्लियामेंटेरियंस ने, 60 से 62 लोगों ने, पार्लियामेंटेरियंस ने, अरकाने कांग्रेस ने, उन्होंने अपने अमेरिकी सदर जो बाइडेन को खत लिखा और उस खत में इमरान खान की रिहाई का मुतालबा किया और उन्होंने लिखा कि पाकिस्तानी हुकूमत और पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट को प्रेशराइज किया जाए और हमारे इस दोस्त, हमारे इस हमदर्द, हमारे इस कारआमद पाकिस्तान अमेरिकी पॉलिसियों से हम आंग और अमेरिकी पॉलिसियों के लिए कारआमद शख्स यानी इमरान खान
کی رہائی کے لیے پاکستانی حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کو پریشرائز کیا جائے. یہ خط لکھا امریکہ کی پارلیمنٹیرینز نے، جن میں ڈونلڈ ڈو بھی شامل ہے، امریکہ کے صدر کو، کہ کیونکہ آپ ایک سپر پاور ملک کے صدر ہیں اور آپ کا ایک انفلوئنس ہے پاکستانی حکومت کے اوپر، پاکستانی مملکت کے اوپر، پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے اوپر. لہٰذا آپ سے تقاضا ہے کہ آپ عمران خان سابق وزیر اعظم پاکستان کی رہائی کے لیے آپ کوشش کریں، آپ اس کے لیے اقدام کریں. اور اس کے بعد پھر انہوں نے خط میں کچھ بڑے دلچسپ اور مندرجات ہیں جو اس خط کے، جو پاکستانی جذباتی اور غیر جذباتی عوام دونوں کے لیے جاننے بہت ضروری ہیں، بالخصوص مذہبی دیندار طبقات عوام اور علماء کے لیے بھی جاننا بہت ضروری ہے. اس میں ایک چیز یہ مطالبہ تھا کہ ان جو امریکہ کے پارلیمنٹیرین نے اپنے امریکی صدر کو خط لکھا، اس میں ایک یہ مطالبہ تھا کہ صدر جو بائیڈن پاکستانی اسٹیبلشمنٹ حکومت سے عمران خان کی حفاظت اور خیریت کو یقینی بنوائیں کہ شخص کو کوئی نقصان نہیں پہنچے گا. کون مطالبہ کر رہا ہے؟ عمران خان کا دشمن اپنے امریکہ اور ڈونلڈ ڈو اپنے دشمن یعنی عمران خان کی خیریت اور حفاظت کو یقینی بنانے کے لیے اپنے صدر سے تقاضا کر رہے ہیں. کتنی دلچسپ حقیقت ہے یہ. اگلا نقطہ کیا تھا ان کا؟ کہ پاکستان میں موجود امریکی سفارتکاروں کو عمران خان سے ڈیالہ جیل میں ملاقات کے لیے رسائی دی جائے. اور اس کے بعد ڈونلڈ ڈو صاحب نے بالخصوص تذکرہ کیا. کس نے؟ ڈونلڈ ڈو، جو عمران خان کا دشمن ہے، کیونکہ اس نے عمران خان کی حکومت گرائی تھی بقول عمران خان صاحب کے. اس نے یہاں تک مطالبہ کر دیا کہ یہ جو پاکستان میں عمران خان کی حکومت گرانے کے بعد الیکشن ہوئے ہیں، ان الیکشن کی تحقیق کی جائے. یہ الیکشن سراسر بوگس الیکشن ہے. یہ الیکشن ان کے اندر مکمل طور پر ان کی تحقیق کی جائے، کیونکہ ان کے اندر دھاندلی ہوئی اور عمران خان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. جبکہ اس میں فیئر الیکشن ہوتے تو عمران خان کے وزیر اعظم بننے کے بالکل واضح اور صاف اور شفاف طور پر امکانات موجود تھے. کون کہہ رہا ہے؟ عمران خان صاحب کا دشمن. اب ذرا تصور کریں کہ ان دلچسپ حقائق کو ذرا غور و خوض کریں. پوری دنیا کی میڈیا نے اس خبر کو کور کیا، کیونکہ بہت بڑی خبر ہے کہ آج تک پاکستان کی 76 سالہ تاریخ میں کسی پاکستانی حکمران کی خاطر کئی حکومتیں آئیں، گرائی گئیں. نواز شریف کی حکومت 2-3 دفعہ گرائی گئی، بے نظیر کی حکومت 2-3 دفعہ گرائی گئی، لیکن آج تک پاکستان کی 76 سالہ تاریخ ہے کہ حکومت گرانا تو چھوڑیں، ذوالفقار علی بھٹو کو باقاعدہ پھانسی دلوائی گئی اور کئی عرصے تک جیل میں رکھے گئے. لیکن اس کے باوجود آج تک ایسی کوئی قرارداد ذوالفقار علی بھٹو کے لیے، جو کہ پاکستان کے مقبول ترین لیڈر تصور کیے جاتے ہیں، تمام پارٹیوں کے اندر موجود لوگ اس وقت جتنے بھی لوگ ہیں ان سب کی تربیت پیپلز پارٹی میں ہوئی ہے ذوالفقار علی بھٹو کی، کیونکہ پہلے وزیر اعظم تھے، منتخب وزیر اعظم تھے اور پہلی پارٹی تھی پاکستان کے اندر عوامی. لہٰذا اس وقت جتنی آپ کو لوگ ایک نرسری کے اندر سیاستدان پیدا ہوئے نظر آتے ہیں، وہ سب ذوالفقار علی بھٹو کے مرہون محنت ہے. اس شخص کے لیے بھی کوئی قرارداد پیش نہیں کی، پھانسی پر لٹ گیا. اس کے بعد کئی دفعہ حکومتیں گرائی گئی، نواز شریف کی، بے نظیر کی، لیکن کبھی کسی نے قرارداد، کسی امریکہ نے کسی شخصیت کے حق میں اس طرح ڈنکے کی چوٹ پر ان کے پارلیمنٹیرین نے 60 سے 62 افراد نے اپنے صدر سے کہا ہو کہ بھٹو کو جو ہے وہ جیل سے نکالا جائے، اس کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، اس کو پھانسی دی جائے گی، اس پر بوگس FIR کاٹی گئی، اس کو تختہ دار پر لٹکایا جائے گا. قطعاً اس قسم کی کوشش ہے. بلکہ یہ ڈانڈے امریکہ تک جاتے ہیں کہ دراصل بھٹو کو پھانسی دلوانے میں امریکہ کا کردار تھا، کیونکہ بھٹو نے پاکستان کے اندر ایٹمی توانائی اور ایٹمی طاقت بننے کے لیے بنیادی کردار ادا کیا تھا. ہالینڈ سے قدیر خان کو پاکستان منگوا کر اور بھٹو کو اس چیز کی سزا دی گئی، اور اس کام کے لیے جس کو استعمال کیا گیا وہ ایک ڈکٹیٹر ضیاء الحق کو استعمال کیا گیا تھا. یہ بھی ایک بالکل واضح اور مستند تسلیم شدہ حقائق ہیں. اور باقاعدہ جو ہے وہ بھٹو نے اپنی ایک تقریر کے دوران کہا تھا کہ مجھے سفید ہاتھی نے، یعنی امریکہ کے بارے میں کہا تھا، نک کسنجر کے بارے میں شاید کہا تھا کہ اس نے مجھے دھمکی دی ہے کہ ہم تمہیں نشانی عبرت بنا دیں گے، اور اس نے بنایا. یعنی جس کو دشمن سمجھا بالآخر اس کے ساتھ یہ کیا. ایک یہ دشمن ہے کہ جناب جن کے بارے میں عمران خان صاحب نے فرمایا یہ میرا دشمن ہے، اور دشمن کا ذرا آپ لاڈ پیار اور انداز دیکھیے کہ وہ اپنے دشمن کے حق میں قراردادیں پاس کر رہا ہے. تو آپ تصور کریں کہ اس سادگی پر انسان کا مر جانے کو دل کرتا ہے. ہم نے اپنے پچھلے ویلاگ میں، کچھ ویلاگ میں یہ تذکرہ شاید ایک سے زیادہ مرتبہ کیا تھا کہ ایک برادر اسلامی ملک کے ایک سربراہ جو کہ کم و بیش کوئی 3 دہائیوں تک اس ملک پر 29 سال تقریباً وہ حکمران رہے، اور مسلسل وہ 29 سال امریکہ کے مخالف تقریریں کرتے رہے، اور اپنے ملک کے اندر بڑے مقبول، جیسے عمران خان صاحب امریکہ کے مخالف تقریر کر کے بڑے مقبول لیڈر، انقلابی لیڈر بن کر ابھرے. وہ شخص، کیونکہ یہ ایک ماڈل اس سے پہلے اپنایا جا چکا ہے اس مملکت کے اندر، 29 سال وہ شخص امریکہ مخالف تقریریں کرتا رہا، اور اس اسلامی مملکت کی عوام بھی جذبات، کیونکہ امریکہ مخالف سینٹیمنٹ جینون ہے لوگوں کے اندر، پبلک کے اندر یہ سینٹیمنٹس امریکہ کے ظلم اور بربریت کی تاریخ بھری پڑی ہے، اس کی وجہ سے یہ سینٹیمنٹ جینون ہے. لہٰذا اس سربراہ نے بھی ان سینٹیمنٹس کو کیش کروایا، امریکہ کے خلاف تقریریں کرتا رہا، اور بھرپور طریقے سے 3 دہائیوں تک اس نے خیر و عافیت سے، صحت و سلامتی کے ساتھ، طول عمر کے ساتھ اس نے اس مملکت پر امریکہ کے خلاف تقریریں کرنے کے باوجود زبردست طریقے سے حکومت کی، اور امریکہ نے اس کی نہ حکومت گرائی اور نہ اس کو تختہ دار پر لٹکایا بھٹو کی طرح، اور نہ کوئی ایسا پلاننگ کی. زبردست طریقے سے وہ امریکہ کے خلاف کھلم کھلا آرام سکون سے تقریریں کرتے رہے اور لوگوں کے سینٹیمنٹس کو جو ہے وہ کیش کرتے رہے. اور بالآخر جو سننے والی بات ہے کہ جب وہ شخص مر گیا تو اس کے مرنے کے بعد پتہ چلا کہ وہ جو تقریریں 29 سال امریکہ کے مخالف کرتا رہا، دراصل وہ تقریریں اس مملکت کے اندر امریکہ کے سفارت خانے سے، امریکہ کے سفارت خان خود اس کو لکھ کے دیتے تھے
क्योंकि उनको पता था कि ये अमेरिका मुखालिफ सेंटीमेंट्स बिकते हैं। लिहाजा अगर कोई जेन्युइन बंदा, अगर कोई जेन्युइन लीडर जो हकीकी मानों में अमेरिका का मुखालिफ है, वो अगर इक़्तिदार पर आ गया, इन लोगों के सेंटीमेंट्स को उसने जो है वो इस सिनर्जी को एक जगह उसको करके इकट्ठा करके अमेरिका के मुखालिफ किया, तो ये मुल्क हमारे हाथ से निकल जाएगा। लिहाजा एक डमी किस्म का बंदा सामने रखें और उसको कहा जाए कि ये तुम अमेरिका मुखालिफ के सेंटीमेंट्स मौजूद हैं, तो ये तकरीरें करो और हमारे खिलाफ तकरीरें करो, लेकिन अमली तौर पर कोई इकदाम ज़ाहिर है तुमने नहीं करना, क्योंकि तुम हमारे एजेंट के तौर पर हो। लिहाजा 29 साल बाद पता लगा कि मुशर्रफ खान खुद एक स्ट्रेटजी, एक हिकमत अमली का एक तदबीर का नतीजा था, और ये इस तरह किया जाता है बाकायदा तौर पर। आप देखें, अक्सर आपने, ये छोटे लेवल की बात हम बता रहे हैं समझाने के लिए, आपने सुना होगा कि फलां जगह पर एक मस्जिद का इमाम 10 साल या 12 साल या 15 साल इमामत करवाता रहा, और बाद में जब वो फौत हुआ तो या बाद में वो पकड़ा गया तो पता चला ये तो बुनियादी तौर पर एक हिंदू था। ये बाकायदा वहाँ एजेंट के तौर पर यहाँ नफूज किया हुआ था उसने मुसलमान के रूप में, और किसी जगह पर आया और उसने वहाँ पर रहन सहन इख्तियार किया, और उसने अपना जली शनाख्ती कार्ड भी बनाया हुआ है और लोगों के अंदर मशहूर हो गया। लोग कौन से तहकीक करते हैं? किसी मोहल्ले में कोई आगे रहता है और वो अपना जो नाम बताता है लोग एतमाद करते हैं, वो अपनी जो कौम बताता है लोग एतमाद करते हैं, वो आता कहता है मैं चौधरी हूँ, मैं सैयद हूँ, मैं फलां हूँ। कौन किसी की तहकीक करता है? कहते हैं ठीक है जी बिस्मिल्लाह जी। इसी तरह ये एजेंट इस तरह काम करते हैं, और इसी तरह ममलकत तो बड़े लेवल पे चले जाएं तो ये बाकायदा एक स्ट्रेटजी, एक अमली का अपने मतलूबा नताइज हासिल करने के लिए सब कुछ किया जाता है। आज पाकिस्तान की ममलकत में एक दुश्मन, पाकिस्तान का, अमेरिका का एक दुश्मन इमरान खान, उसके हक में, इमरान खान साहब के हक में जो इमरान खान साहब अमेरिका के खिलाफ इल्जामात लगाते रहे कि मेरी हुकूमत गिराने में, वो उनके हक में करारदादें पास कर रहे हैं। आज हम बिलखसूस पाकिस्तान के उन जज्बाती अवाम और उन मजहबी तबकात को मुखातिब करते हुए चंद सवाल करना चाहते हैं, बिलखसूस मजहबी तबकात और बिलखसूस मकतब तशय्युअ के, और बिलखसूस मकतब तशय्युअ के एक मजहबी रहनुमा राजा नासिर अब्बास जाफरी साहब को मुखातिब करते हुए चंद सवाल करना चाहते हैं। और हम ये सवालात एक उन राजा नासिर अब्बास जाफरी साहब के अफकार, उनके नजरियात, उनकी वाबस्तगी, उनकी कुर्बत को मद्देनजर रखते हुए, जो उनकी मकतब तशय्युअ या मकतब तशय्युअ के बड़े नामी गिरामी और इनकलाबी शख्सियात, बिलखसूस इमाम ख़ुमैनी, रहबर मुअज़्ज़म, लबनानी सैयद, या इस मज़हबी तहरीकों के साथ जो उनकी वाबस्तगी और उनके अफकार और नजरियात की वाबस्तगी है, उस तनाज़ुर में करेंगे कि जनाब वाला राजा नासिर अब्बास जाफरी साहब, आपका नुक्ता नज़र ये था कि हमने पाकिस्तान के अंदर इमरान खान को एक मसीहा, एक इनकलाबी लीडर, एक अमेरिका मुखालिफ, अमेरिका दुश्मन समझते हुए मुतारफ करवाया था कि ये क्योंकि अमेरिका दुश्मन है लिहाजा ये इनकलाबी है, क्योंकि ये अमेरिका दुश्मन है लिहाजा ये एक बहुत बड़ा मज़ामत का इस्तिहारा है, क्योंकि ये अमेरिका मुखालिफ है। पाकिस्तान की 76 साल तारीख में इस तरह डंकी की चोट पे किसी ने खत लहरा कर ये नहीं कहा कि अमेरिका ने मेरी हुकूमत गिराने में रोल प्ले किया, ये बहुत बड़ा इनकलाबी शख्स है और लिहाजा ये फ्रंट लाइन का मज़ामत का इस्तिहारा बन के आया, लिहाजा हम इस वजह से इसके साथ हैं। और आपने यहाँ तक बस नहीं की, बल्कि आपने कहा कि ये शख्स तो मैंने 18-20 साल, ये आपके अल्फाज हैं कि मैंने कुम में गुजारे, और मैंने उन शब जिंदादार मुजतहिदीन इकराम जिनकी जिंदगी में आपने कभी हराम तो दूर की बात है, आपने उनकी जिंदगी में कभी मकरूह अमल नहीं देखा, लेकिन उसके बावजूद आपने एक लिबरल, एक सेकुलर, जिसकी लिबरलिज्म की, जिसकी आरामकारियों की, जिसके तमाम ऐसे कामों की सबूत और शवाहिद मीडिया पर डंके की चोट पर सामने सबूतों के साथ मौजूद है। अमेरिका की रियासत के अंदर एक अदालत से बाकायदा तौर पर ये इनके वारंट जारी हुए हैं, जहां से ये एक अपनी नाजायज बच्ची के हवाले से उसको ओन न करने की वजह से, जब उस अदालत ने कहा कि आप अपना डीएनए टेस्ट करवाएं ताकि पता चले कि ये बच्ची आपकी है, इन्होंने वहां से राय फरार। आज तक ये अमेरिका क्यों नहीं जाते आप बताएं? ये दूसरे ममालिक में जाते हैं, लेकिन अमेरिका कभी भी नहीं जाएंगे, क्योंकि इनको पता है कि ये वहां पर ये बात होगी और वहां पर ये काम आम है। वो सिर्फ इस वजह से इनका वो टेस्ट करवाना चाहते हैं कि ये उसको ऑन नहीं करते और उसको वो हकूक नहीं देते, और वो उस लड़की ने दावा किया मेरा वालिद है, लिहाजा ये उसका झूठ पकड़ने के लिए वहां पर झूठ की सजा है, लेकिन इस हराम काम की कोई सजा नहीं है। ये ज़हन में रखें, वहां ये काम जायज है, आम है कि वो बेपनाह लोग हैं, उनकी 60-60, 70-70% लोग हैं, वहां का कानून है कि मसलन आप अगर बगैर शादी के भी अगर बच्चे पैदा करते हैं तो ये उनका कानून है। ये पाकिस्तान, ये तो इस्लाम के अंदर ये फेल हराम है, ये हरामकारी जिसका हमने तज़किरा किया, ये इस्लाम में हरामकारी है, वहां के कानून के मुताबिक ये आम काम है। लेकिन ये वहां इसलिए नहीं जाते कि इनको पता है कि अगर वहां ये काम जो कि लेजिटिमेट है, वहां काम जो कि लीगल है, लेकिन मेरे दीन में तो लीगल नहीं है, तो लिहाजा मैं यहाँ सियासत कैसे करूंगा, इसलिए ये वहां से भागे और ये चीजें भागे। तो पता है आम पब्लिक है, ये डॉक्यूमेंट हुई हुई चीजें हैं। इसके अलावा इनकी दास्तानें ज़बान ज़द-ए-आम है, लेकिन उसके बावजूद राजा साहब ने कहा कि मैंने इतनी खुदा पर ईमान जितना कि मैंने उन मुजतहिदीन मराज कराम अपने साथी में नहीं देखा, उन उलमा में नहीं देखा, जितना मैंने इमरान खान पर देखा। इस कदर आपने उसको मसीहा और इस हद तक आप गए, और आपने काम खून के आखिरी कतरे तक इसके साथ करने हैं। हम जान के नजराने पेश कर देंगे, हम इससे पीछे नहीं हटेंगे। आइए जनाब बताइए इस सवाल का जवाब कि अगर अमेरिका अपने दुश्मन के हक में करारदादें पेश करता है, तो बताइए उस लबनानी सैयद के, जो लबनानी सैयद अभी अभी ताज़ा तरीन शहीद हुआ है, उस मज़ामत का इस्तिहारा, जिस लबनानी सईद के साथ पता नहीं आपने किस तरह जान जोखों पर डालकर उसके साथ एक मुलाकात की, फिर उसके साथ तस्वीरें बनाई, फिर उसके जिस्म के साथ खड़े होकर आपने अपने वजूद की तस्वीरें बनाने के बाद आपने उसके नजरियात को उठाकर बाहर फेंका और उसके साथ खड़े होकर उसकी बनाई गई उसके वजूद और जिसम के साथ कुर्बत रख के उसकी जो तस्वीरें बनाई उसको आपने कैश किया और दुनिया को बताया कि मेरी इसके साथ पता नहीं कितनी कुर्बत है। जबकि आपने, क्योंकि तस्वीरों के जरिए लोग, दुनिया उस लबनानी सैयद का एहतराम करती थी, उस पर जान देती थी, उस पर मकतब तशय्युअ के अफराद उस लबनानी सैयद के अपने लिए रोल मॉडल समझते थे, और आपने इस बात को कैश करवाया। बताइए कि उस दुश्मन को, अमेरिका का वो भी दुश्मन था, उसको तो अमेरिका ने टुकड़े टुकड़े करवाया बमों से, गोलियों से, लेकिन इस दुश्मन के हक में करारदादें पास कर रहे हैं। बताइए इस सवाल का जवाब। अगर अमेरिका जैसा सफाक तरीन दरिंदा और दुश्मन अपने दुश्मन के साथ ये काम करता है जो लबनानी सैयद के साथ किया, वो दुरुस्त था, या ये काम जो करता है इमरान खान के साथ ये दुरुस्त है? इमरान खान के हक में करारदादें पास करे, लबनानी सैयद के को बमों से टुकड़े टुकड़े करे, फलस्तीनी महाज के बड़े बड़े शख्सियात के साथ उसको बमों के आगे रखे और इसके हक में करारदादें पास करे। इसको आपने वली खुदा बनाया, इसको आपने क्या क्या आपने लिया। आज भी आप कोई साफी जाता देखते हैं तो आप फौरी तौर पर कहते हैं हम इसको जान कुर्बान कर देंगे, हम ये कर देंगे। आप पीछे हटने को तैयार नहीं।
بتائیے آج پارلیمنٹ نے اس دشمن کے حق میں قراردادیں پاس کی. بتائیے آپ کے پاس کیا جواب ہے کہ آپ نے اس پوری قوم کو جو آپ کے ساتھ وابستہ تھی آپ نے اٹھا کر ایک لبرل شخص کو, جبکہ آپ کی ذمہ داری علماء ورثۃ الانبیاء کے طور پر یہ تھی کہ آپ اس عوام کو ایک کسی پاکیزہ رہنما اپنے تک رکھتے, آپ اپنے آپ کو رہنما کے طور پر پیش کرتے, آپ اپنی پاکیزگی پاک دامنی آپ اپنے تقوی کے ساتھ اس کو اٹیچ کرتے, اور اس کو چاہیے تھا کہ وہ آپ کی پیروی کرتا. لبرل شخص کو چاہیے کہ وہ عالم دین کی پیروی کرے, نہ کہ عالم دین کو چاہیے کہ وہ ایک جو ہے وہ لبرل سیکولر شخص کی پیروی نہ صرف خود کرے بلکہ ایسے کلمات اس کے ساتھ جان نچھاور کرنے کی باتیں کرے کہ جب ایک عالم دین 20-25 سال علم حاصل کرنے والا یہ حرکت کرے گا تو خود سوچے کہ اس کی اولاد یعنی اس کی وہ پیروکار عوام جو اس سے وابستہ ہے وہ اس کے بارے میں کیا تصور کرے گی. اگر آپ جس محلے میں رہ رہے ہیں وہاں پر اگر ایک گینگسٹر بندہ رہتا ہے اور آپ اپنے گھر میں آ کر اپنی اولاد کے سامنے اس گینگسٹر کے حق میں تقریریں کریں کہ میں اس کے ساتھ خون کے آخری قطرے تک کھڑا ہوں اور اس پر جان نچھاور کر دوں گا, تو آپ کے گھر میں آپ کی اولاد آپ کے بیٹے اور بیٹیاں اس شخص کو آئیڈیل بنا لیں گے. اور اگر آپ گھر پہ نہیں ہوں گے اور اگر آپ اس دنیا سے رخصت ہو جائیں گے تو وہ اس گینگسٹر کے ہاتھوں ظلم و ستم کا نشانہ بنیں گے, جن کو آپ گینگسٹر کے طور پر متعارف کروانے کی بجائے مسیح کے طور پر متعارف کرواتے رہے, اس پر جان نچھاور کرنے کی باتیں کرتے رہے جبکہ وہ ایک گینگسٹر تھا. آپ بتائیے ذرا کہ امریکہ اگر اپنے دشمنوں کے ساتھ ایسا سلوک کرتا ہے تو پھر اس دشمن کے ساتھ ایسا کیوں نہیں کر رہا؟ اگر وہ مزاحمت کا استعارہ ہے تو یہ کیا ہے؟ اگر ایسے مزاحمت کے استعارے ہوتے ہیں تو پھر اس کے ساتھ کیوں نہیں کیا؟ ایران کے اتنے بڑی بڑی شخصیات کے اوپر ایران کے اندر اس قدر اس نے پابندیاں لگائیں, سینکشنز لگائیں جو ان کا دشمن ہے, کہ وہاں کی عوام اس قدر شکنجوں میں ہے, اس قدر وہاں پر یعنی مہنگائی اور ظلم و ستم کا بازار گرم کر رہا ہے, لیکن وہ لوگ اپنے نظریات اور افکار سے پیچھے نہیں ہٹ رہے. بتائیے ایران بھی تو اس کا دشمن ہے, اس کے حق میں تو قراردادیں پاس نہیں کرتا. اگر قراردادیں پاس کر دی ہے تو فلسطینیوں کے حق میں پاس نہیں کرتا, جبکہ ان تمام مذہب جن علاقوں میں امریکہ کے دشمن بستے ہیں, یعنی لبنان میں وہ سید لبنانی سید, فلسطین میں وہ تمام تنظیمیں جو اس وقت جہادی تنظیمیں, شام میں, عراق میں, ایران میں, جہاں جہاں امریکہ کے دشمن بستے ہیں امریکہ وہاں پر بم برسا رہا ہے, اور اس دشمن کے علاقوں میں جہاں بم برسا رہا ہے اس دشمن کے ارد گرد رہنے والے یعنی ان جن کو امریکہ دشمن سمجھتا ہے ان کے بچے, ان کی عورتیں, ان کے مرد, ان کے بوڑھے, مساجد, سکول, کالجز, کھیل کے میدان, ہر ہاسپٹلز, سب کچھ تباہ و برباد کر رہا ہے, بچوں کے چیچڑے اڑا کے رکھ رہا ہے. دوسری طرف یہ کیسا دشمن ہے کہ اس کے حق میں قراردادیں پاس کر رہا ہے؟ عقل والوں کے لیے نشانیاں ہیں, بصیرت والوں کے لیے نشانیاں ہیں. بے بصیرت انسان اگر ساری زندگی کعبے کے اندر بھی بیٹھا رہے, ایک بے بصیرت انسان اگر ساری زندگی ائمہ معصومین علیہ السلام کی صحبت میں بھی بیٹھا رہے, مجھے بتائیں کہ وہ اشخاص جنہوں نے ائمہ کو ذبح کیا, امام حسین کو ذبح کیا, وہ ان میں سے کچھ ایسے لوگ تھے جو خود امام حسین علیہ السلام کی صحبت میں زندگی گزاری, امام حسین کے والد گرامی کے ساتھ زندگی گزاری, بلکہ ان کے ساتھ جنگوں میں شہادت کے رتبے تک پہنچنے والے تھے, لیکن بعد میں آ کر انہوں نے ان کی اولاد کو ذبح کر دیا. لہٰذا یہ ابا کبا, یہ کسی جگہ یہ سید کے ساتھ تصویریں بنانا یا کسی عوزے کے بڑے قوم اور نجف کے عوزے کے بارے میں فخر سے بیان کرنا, ہم نے فلاں جگہ اتنی زندگی گزاری, آپ سے بڑے بڑے بزرگ رسول خدا کے تربیت یافتہ اٹھ کے رسول خدا کی اولاد کو ذبح کر رہے ہیں. لہٰذا یہ مت بتائیے انسانیت کو, یہ بتائیے آج امام خمینی فرماتے تھے انسان کا ماضی کچھ بھی نہیں, انسان کا حال ہے سب کچھ. اگر ماضی تھا تو شمر کا ماضی بڑا تابناک تھا, اگر ماضی تھا تو وہ تمام قاتلین ان کا ماضی بڑا تابناک تھا, لیکن ان کا حال کیا تھا؟ یہ ہے حجت انسانیت پر, حجت اس لوگوں کے سامنے کسی بھی شخص کا حال اس کا ہے. امام خمینی خود فرماتے تھے کسی کا ماضی مت دیکھو, یہ دیکھو حال کیا ہے. آپ اکثر دعا کرتے ہیں کہ یا خدایا خاتمہ بالخیر کرنا, یعنی ماضی میں کچھ بھی رہا ہوں, یہ نہ ہو میرا جب موت کا وقت قریب آئے تو میں گمراہ ہو جاؤں. لہٰذا آج کے یہ سوالات پر سوچیے گا, شاید ہمارے یہ سوالات آپ کے دل پر چوٹ بن کر شاید آپ کو خدا کی امام زمانہ کی طرف واپس پلٹا دیں, توبہ کا موقع دیتے. اس عوام آج جس کے حق میں آج جس کو آپ نے گمراہ کیا اور گمراہ کر کے ایک ایسے شخص کو جو امریکہ مخالف, آپ نے کہا کہ ہم تو اس وجہ سے اس کے ساتھ اپنی پرائیویٹ میٹنگوں میں محفل میں آپ یہ کہتے ہیں ہم تو اس کے ساتھ اس لیے ہیں کیونکہ یہ امریکہ مخالف ہے. آج آپ نے اس امریکہ مخالف اس سے زیادہ کیا ہو سکتا ہے, جبکہ آپ کو اس سے پہلے بھی پتا تھا, لیکن آج تو اتنی اشکار بات ہو گئی ہے آپ نے پھر بھی نہیں ماننی. لیکن ہم صرف خدا کی خاطر, قربتاً اللہ, امام زمان کی خاطر, حجت تمام کرنے کی خاطر, آپ کو دعوت دینے کی خاطر, خدا کا واسطہ ہے اگر آپ نے اس کے ساتھ چلنا بھی ہے تو خدا کے لیے اس کو ولی خدا نہ بنائیں, خدا کے لیے اس کی حقیقت بنا کر لوگوں کو اس کے ساتھ چلیں. حرام کھانا کچھ شرائط کے ساتھ درست ہے, لیکن آپ ان شرائط کے ساتھ حرام کھائیے. اس طرح آپ دینی لبادے میں دینی شعار بلند کر کے حرام نہ کھائیے. سور کھانے کے لیے کچھ شرائط ہیں, وہ شرائط ہیں کہ آپ مر رہے ہو تو آپ کھا سکتے ہیں, لیکن آپ سور بالکل آپ کے گھر میں ہر چیز موجود ہو, اعلیٰ سے اعلیٰ آپ طعام کا بندوبست کر سکتے ہیں, اور اس دوران آپ سور کھائیں آپ نہیں کھا سکتے. لہٰذا آپ نے اگر اس کے ساتھ چلنا ہے تو آپ اس کو دینی شعار, اس کو ولی خدا بنا کر پیش کر کے انقلابی لیڈر, بابصیرت لیڈر بنا کر خدا کے واسطے آپ پیش نہ مت کریے, کیونکہ یہ کام فعل حرام کے زمرے میں آتا ہے. آپ اس کو عام بندہ تصور کریے, یہ کام ٹھیک ہے, آپ کہیں سارے لبرل سیکولر لوگ ہیں اور آپ ان سیکولر لبرل میں سے اپنے حقوق کے لیے اس وجہ سے چل رہے ہیں. آپ جان کے نذرانے خون کے قطرے بہانے تک آپ یہ جو کام پیش کر رہے ہیں خدا کی بارگاہ میں امام زمان سن رہے ہیں آپ کے ان نعروں کو, اور یہ فعل حرام کے زمرے میں آتے ہیں. آپ کسی کام جا کر مرجع سے پوچھیے اس فتویٰ اس بارے میں کہ میں لوگوں کے ساتھ جان کے نذرانے, ایک لبرل شخص کے پیچھے جان کے نذرانے خون کے آخری قطرے تک بانے کی باتیں کر رہا ہوں, کیا یہ دینی طور پر شرعاً جائز ہے؟ لہٰذا آج آپ کا یہ شخص جس کو آپ نے شیعت مکتبۃ شیعہ کے لوگوں کے لیے رابر روڈ ماڈل بنانے کی کوشش کی, وہ بے نقاب ہو چکا ہے. گو کہ یہ حقائق جذباتی عوام کے لیے بہت تلخ ہیں, لیکن بابصیرت, باشعور, فہم و فراست رکھنے والے لوگوں کے لیے یہ بڑے عبرتناک اور درس حاصل کرنے کے لیے, عبرت حاصل کرنے کے لیے بہت ہی دلچسپ حقائق ہیں. امید ہے کہ آپ سمیت تمام عوام آج کی اس ویلا کو ایک شعور کے طور پر, ایک اپنے پبلک کے اندر ایک ایوولوشن کے طور پر ایک ہلکی سی کوشش سمجھتے ہوئے یقیناً اس کو ہر شخص تک پہنچانے کے لیے اپنے حصے کا کردار ادا کریں گے.